سبحان اللہ ماشاءاللہ خوبصورت انداز میں عالم نبیل فاضل جلیل حضرت علامہ قاری محمد یاسین نقشبندی صاحب اپنے پیارے انداز میں مرفوضاتی علیہ سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرما رہے تھے۔ اس بزم کے آخری سرحان مصطفیٰ کو میں ادب کے ساتھ ملتمس ہوں ہتہ کشمیر کے عظیم سرحان مصطفیٰ جناب محمد جنید جاوید رہتے ہوئے اپنی حاضری پیش کروں گا حضور کی درود پاک، کیونکہ وقت مختصر ہے میں نے بھی اپنی صرف حاضری لگانی ہے۔ ایسے پڑھیے، اس یقین کے ساتھ پڑھیے کہ ہم درود پڑھتے ہیں اور حضور ہمارا درود سنتے بھی ہیں اور جواب بھی دیتے ہیں۔ دائیں ہاتھ بلند کر کے ہر بندہ محبت کے ساتھ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، پڑھیے وسلم علیہ یا حبیب اللہ، بلند آواز سے پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ میں کیونکہ وقت بھی مختصر ہے، کلام شیخ سعدی شیرازی رحمت اللہ علیہ، اس کے چند اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر۔ کلام ایسا ہے کہ تسا سارے کی بھی اشنا تسا بھی اپنی اپنی حاضری پیر صاحب میں موجودگی بھی سارے رلی دا مارے نال پڑھ سو۔ تقریباً 3-4 گھنٹے یہ سو کی بیٹھے رہے سو سارے نہیں بات اچھی چنی بلغ اللولا بے کمالہی کشفا دو جا بے جمال ہی حسو جمی اوہ سالہی حسونا جمی اوہ سالہی صلو علیہ وآلہ ولا اللولا بحوالہ جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا۔ ایک باری محبت نال بولو سبحان اللہ، کہ جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا۔ یہ بڑے کرم کے فیصلے، یہ بڑے کرم کے فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے بلا اللولا بے کمالہی۔ میں بروں سے لاکھ برا سے ہی، میں بروں سے لاکھ برا سے ہی، مگر ان سے ہے میرا واسطہ۔ ہر بندہ اپنے گریبان میں جا کے اور سماعت کرے کہ میں بروں سے لاکھ برا سے ہی، مگر ان سے ہے میرا واسطہ۔ میں بروں سے لاکھ برا سے ہی، مگر ان سے ہے میرا واسطہ۔ میری لاج رکھنا میرے خدا، میری لاج رکھنا میرے خدا، یہ تیرے حبیب کی بات ہے بلا اللولا۔ ایک باری سارے بولو بلا اللولا بے کمالہی کشفا دو جا
माशाअल्लाह सुभान अल्लाह ने मुख्तसर करते हुए चूँकि सरकार की इतनी प्यारी बज़म का इनकाद किया गया कलाम आपके समातों की नज़र हाँ बज़म महबूब सजाने में मज़ा आता है नाराए रिसालत के बज़म महबूब सजाने में मज़ा आता है बज़म आप भी शामिल हो रही बज़म महबूब सजाने में मज़ा आता है नात सुनने नात सुनने में सुनाने में मज़ा आता है नात सुनने नात सुनने में सुनाने में मज़ा आता है बज़म महबूब सजाने में मज़ा आता है एक बार आप भी पढ़ लें बज़म महबूब सजाने में मज़ा आता है डरता रहता हूँ तमाशा ना बना ले दुनिया मैं डरता रहता हूँ डरता रहता हूँ तमाशा ना बना ले दुनिया आंसू चुप चुप आंसू चुप चुप के बहाने में मज़ा आता है बज़म महबूब सजाने में मज़ा आता है मुख्तसर करते हुए क्योंकि पीर साहब के और आपके दरमियान में ज़्यादा देर हायल नहीं रहूँगा कलाम जो कि लिखा अलहाज मोहम्मद ज़हूरी कसूरी रहमतुल्लाह अलैह इनके लिखे हुए चंद अशार और मुख्तसर करते हुए अपनी हाज़िरी को वाइंड अप करूँगा शर्त ये है कि आपने भी उस कलाम में मेरे साथ शामिल होना है तंदुरुस्ती का मुजाहरा देना है और मुस्कुरा के पढ़ना है चूँकि हुजूर की आमद की खुशी में इस महफिल का इनेकाद किया गया है हाँ ताहा दी शान वाले अरशाते जान वाले अरशाते जान वाले ताहा दी शान वाले अरशाते जान वाले अरशाते आपकी आवाज आए आप भी पढ़े अरशाते ले आ जान वाले अरशाते जान वाले ताहा दी शान वाले अरशाते जान वाले शान तेरी बल्ले बल्ले हुजूर की शान है हर बंदा दोनों हाथ बुलंद करके बोले शान तेरी बल्ले बल्ले शान तेरी बल्ले बल्ले शान तेरी बल्ले बल्ले ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत शान तेरी बल्ले बल्ले रब भी दरूद कल्ले बैरी ते पैरां थल्ले शान तेरी बल्ले बल्ले रब भी बोलो दरूद कल्ले बैरियां दे पैरां थल्ले चादरां बिछाने वाले अरशाते जान वाले ताहा दी शान वाले अरशाते यार शर्माओ ना शर्मान दी और बड़ियां जगह ने दायात बुलंद करके हर बंदा बोले अरशाते जान वाले अरशाते जान वाले कितना सोना नाम तेरा मैंने कहना
किड्डा सोना, और प्यारे नबी का नाम हाथ बुलंद करके क्या कहना है? नाम तेरा किड्डा सोना, सोना किड्डा सोना नाम तेरा, किड्डा सोना नाम तेरा, ऊंचाए मकाम तेरा, ऊंचाए मकाम तेरा, सजाए कलाम तेरा। किड्डा सोना बोलो, नाम तेरा किड्डा सोना, ऊंचाए सच्चाए कलाम तेरा। आए ता सुनान वाले हर शाहते जान वाले, आए ता सुनान वाले हर शाहते जान वाले, ताहादी शान वाले हर शाहते पर आप भी पढ़ ले, हर शाहते जान वाले सबसे ओला गोला हमारा नबी। मैं मुख्तसर करना पे कलाम दा सारे की सुना था, एक बारी सारे रली दा की हमारा नबी सबसे ओला गोला हमारा नबी, सबसे बाला गो आला हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। कौन देता है देने को मोह चाहिए, जिन्हों यकीन है बोले सुभान अल्लाह। कि कौन देता है देने को मोह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। और क्या खबर कितने तारे खिले छुप गए, पर न डूबे न डूबा हमारा नबी, सबसे ओला गोला हमारा नबी, सबसे बाला गोला हमारा नबी। आखिर में एक ही नारा लगाना है, उसके बाद इजाजत। वो नारा भी मुझसे कबल सैयद मुसीबुल हसन साहब लगा चुके हैं, लेकिन मुझे हुक्म है वही लगा के मैं माइक छोड़ दूंगा। लेकिन हर एक ने चूंकि ये महफिल जश्न मिलादुन नबी वो बस इस्लाह खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस है, उस हवाले से एक ही शेर नारे की शक्ल में समात कीजिए। हम इल्मुद्दीन भी हैं, गाजी मुमताज भी हैं, जो जान लुटाते हैं हम वो जाबाज भी हैं। हम इल्मुद्दीन भी हैं, गाजी मुमताज भी हैं, जो जान लुटाते हैं हम वो जाबाज भी हैं। या रसूल अल्लाह का नारा हमने विरसे में है पाया, ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। हाथ बुलंद करके दोनों हाथ उठा के हर बंदा बोले लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। ना बिकने वाले हैं ना झुकने वाले हैं, रोह के इशारों पर ना रुकने वाले हैं। या रसूल अल्लाह का नारा
सामने ورث میں ہے پایا تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد لبیک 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 یا رسول اللہ